खुदा यसुल मसीह हमारे मुनज्जी यशुआ हमशियाह के अजीम जलील और कदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। नबियों की कहानी प्रोग्राम के साथ हारून खान आपकी खिदमत में हाजिर है और हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से, बाइबल मुकद्दस में से एमाल की किताब को, एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स को सीखते जा रहे हैं। अजीज़ों, पहले बाब के हवाले से आज छठी किस्त है, फर्स्ट चैप्टर एंड सिक्स्थ एपिसोड फ्रॉम इट। खुदावंद की शुक्रगुजारी, खुदावंद के नाम को जलाल हो। और आपके लिए हम खुदावंद के हुजूर दुआ गो हैं कि आप कलाम से इसी तरह जुड़े रहें और कलाम को सुनने, उसमें बढ़ने के वसीला से आपकी रूहानी दुनियावी ज़िंदगियों में खुदावंद की बरकत, खुदावंद की रहमत, खुदावंद की नेमतें कसरत और बहुतात और इफ़रात के साथ हों, क्योंकि हमारा खुदा इफ़रात का, अबंडेंस का खुदा है। हालेलुया। अजीज़ों, इस कलाम के हिस्से में से हमने खुदावंद की बहुत बेशबहा, खूबसूरत और अहम यानी इम्पॉर्टेंट बातों को, पैटर्न्स को, मॉडल्स को, डिवाइन प्रिंसिपल्स को, इलाही असूलों को सीखा। और अगले हिस्से में, जो कि पहले बाब का आखिरी हिस्सा है, हम जानते हैं कि यहूदा इस्करियोती की जगह एक नए शागिर्द का इंतखाब किया जा रहा है, उसके लिए कुरा डाला जा रहा है। मैं उस हिस्से को आपके लिए पढ़ता हूँ और उसके हवाले से हम खुदावंद के कलाम की रोशनी में और खुदावंद की पाकरू की हिदायत से सीखते जाएंगे। पतरस खड़े होकर सब लोगों को, जो वो हाजिर जमात है 120 की, जिसमें भाई और बहन शामिल हैं, यहूदा इस्करियोती के हवाले से ब्रीफ करता है, बताता है कि किस तरह उसने अपनी साल्वेशन को, अपनी नजात को खोया, उस ब्लेसिंग को, उस बरकत को, उस ग्रेस को, उस फजल को जो उस पर हुआ, उसने हकीर जाना। और जब उसकी एक्सपेक्टेशन, उसकी मर्ज़ी, उसकी सोच के मुताबिक खुदावंद खुदा की मर्ज़ी, खुदावंद खुदा का प्लान नहीं हुआ, तो उसने खुदावंद यसुल मसीह को पकड़वा दिया। और गुनाह के इस बोझ को हम देखते हैं कि जब वो बर्दाश्त ना कर सका, तो उसने उस रकम को उन काहिनों को वापस देकर खुदावंद यसुल मसीह को वापस लेना चाहा, लेकिन उस वक़्त तक इट वॉज़ टू लेट। हम देखते हैं कि उसने वो रकम फेंक दी उन काहिनों के लिए, उन फरीसियों के लिए जिन्होंने उसे वो रकम दी थी, और फिर उसने अपने आप को फांसी लगा ली। इसका रेफरेंस, इसका हवाला हम पढ़ते हैं मत्ती के 27वें बाब में, मैथ्यूज़ गॉस्पेल चैप्टर 27, जहाँ पर हम यहूदा इस्करियोती के हवाले से पढ़ते हैं कि उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने यह देखा कि वो मुजरिम ठहराया गया तो पछताया, और वो 30 रुपये सरदार काहिनों और बुजुर्गों के पास वापस लाकर कहा कि मैंने गुनाह किया कि बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया। उन्होंने कहा, हमें क्या, तू जान। और वो रुपयों को मकदस में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आप को फांसी दी। सरदार काहिनों ने रुपए लेकर इनको हैकल के खजाना में डालना रवा ना समझा, क्योंकि ये खून की कीमत थी। बस उन्होंने मशवरा करके उन रुपयों से कुम्हार का खेत परदेशियों के दफन करने के लिए खरीदा, और वो खेत आज तक खून का खेत कहलाता है। एमाल की किताब में, एक्ट्स ऑफ अपोस्टल में, उसके पहले बाब में 18वीं आयत से आगे लिखा है कि उसने यानी यहूदा इस्करियोती ने बदकारी की कमाई से खेत हासिल किया, सर के बल गिरा, पेट फट गया और उसकी सब अंतड़ियाँ निकल पड़ी, और ये यरूशलेम के सब रहने वालों को मालूम हुआ, यहाँ तक कि उस खेत का नाम उनकी ज़बान में हक्कल दमा पड़ गया, यानी खून का खेत। अब इस हवाले से थोड़ी सी कन्फ्यूजन कभी कभार हो जाती है। मुझे एक दो सवाल भी आए बहुत खुदा उनके प्यारे बेटे और बेटियों की जानिब से कि ये दोनों अकाउंट्स में तजाद क्यों है, डिफरेंस क्यों है। मत्ती में, मैथ्यू की गॉस्पेल में लिखा है कि यहूदा ने अपने आप को फांसी दी, और एमाल की किताब में लिखा है कि वो सर के बल गिरा और उसका पेट फट गया। तो क्या ये डिफरेंस है? अगर डिफरेंस है तो क्यों है? तो अजीज़ों, आपको ये बताते चलें कि ये डिफरेंस नहीं है, ये तजाद नहीं है, ये एक दूसरे से मुख्तलिफ बातें नहीं हैं, बल्कि एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं। देखिए, मत्ती की अंजील में जब उसने अपने आप को फांसी दे ली, जब उसने अपने आप को मार लिया, तो हम उसके बाद पढ़ते हैं एमाल की किताब में, दर हकीकत उस लकड़ी पे, उस दरख्त पर लटकने की वजह से बिल आखिर वो मर तो जाता है, लेकिन जब वो नीचे गिरता है तो उसका पेट फट जाता है। और चूंकि
وہ مر چکا ہوا ہے تو اس کی انتڑیاں بھی باہر نکل آتی ہیں. بڑی اذیت ناک اور عبرت ناک اس کی موت ہے اور اس کی موت کے بعد کا نظارہ ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ رقم جو اسے ملی تھی، جو اس نے کاہنوں اور فریسیوں کو واپس لوٹا دی تھی، اسی رقم سے وہ جگہ، وہ کھیت جہاں پر اس نے اپنے آپ کو پھانسی دی، اس کو خرید کر ایک قبرستان بنا دیا جاتا ہے یہودا اسکریوتی کے حوالے سے اور جینٹائلز کے لیے، گرز کے لیے، وہ جو جوئش لوگ نہ ہوں. تو یہ پورا اکاؤنٹ، یہ پورا واقعہ ایک دوسرے کو کانٹراڈکٹ نہیں کرتا، بلکہ تھوڑی سی تفصیل بتاتا ہے جس بھیانک عبرتناک موت سے یہودا اسکریوتی دوچار ہوا. ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس زبور 109 اور زبور 69 سام 69 کو کوٹ کرتے ہیں، جس میں لکھا ہے کہ اس کا گھر اجڑ جائے، اس میں کوئی بسنے والا نہ رہے اور اس کا عہدہ کوئی دوسرا لے لے، تاکہ جوڈس کی جگہ پر، یہودا کی جگہ پر ایک اور شخص کو جو برابر ان کے ساتھ خداوند یسوع المسیح کے جی اٹھنے کا گواہ تھا، اس دوسرے شخص کو رکھا جائے، جوڈس کی جگہ کو پر کیا جائے. لکھا ہے کہ انہوں نے دو کو پیش کیا، ایک یوسف کو جو برسبا کہلاتا ہے اور جس کا لقب یوستس ہے، دوسرا متیہ کو، اور یہ کہہ کر دعا کی کہ اے خداوند تو جو سب کے دلوں کی جانتا ہے، یہ ظاہر کر کہ ان دونوں میں سے تو نے کس کو چنا ہے کہ وہ اس خدمت اور رسالت کی جگہ کو لے جسے یہودا چھوڑ کر اپنی جگہ گیا. پھر انہوں نے ان کے بارے میں قرا ڈالا اور قرا متیہ کے نام کا نکلا، پس وہ ان 11 رسولوں کے ساتھ شمار ہوا. جن دو اشخاص کو پیش کیا جا رہا ہے عزیزو، یوسف برسبا یعنی یوسف سبت کا بیٹا. یہ شخص خداوند کے سبت سے پیار کرنے والا، اس کی تعظیم کرنے والا، نہایت پاک باز اور راست باز شخص تھا. اور دوسرا متیہ، متیہ کا مطلب ہے خداوند کی طرف سے تحفہ. اب ان دونوں کے اس شارٹ لسٹ ہونے کا ایک ریفرنس ہے، ایک کرائٹیریا ہے، اور وہ کرائٹیریا کیا ہے کہ یہ خداوند یسوع المسیح کے بپتسمہ سے، یعنی جب سے خداوند یسوع المسیح کی، یشوع ہمشیاہ کی زمینی خدمت کا آغاز ہوا ہے، اس وقت سے اس کے آسمان پر اٹھائے جانے تک ہمارے ساتھ رہا ہو. لیکن خاص طور پر کیا بات ہے کہ وہ اس کے جی اٹھنے کا، خداوند یسوع المسیح کی ریزریکشن کا گواہ ہو. عزیزو، خداوند یسوع المسیح کا جی اٹھنا، اس کے پیدا ہونے، اس کی کروسیفکشن یعنی اس کی مصلوبیت کے ساتھ ساتھ ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ایونٹس آف آل ٹائم ہے. لیکن اس واقعے کی، اس ایونٹ کی فضیلت باقی واقعات پر اس لیے زیادہ ہے عزیزو کہ باقی انبیاء، باقی خداوند کے میسنجرز اپنی زمینی خدمت کو پورا کرنے کے بعد وفات پاتے ہیں، لیکن خداوند یسوع المسیح وفات یا کروسیفکشن کے بعد، مصلوبیت کے بعد پھر زندہ ہوتے ہیں، اور وہ مردوں میں سے جی اٹھنے میں لکھا ہے پہلا پھل تھے، کیونکہ انہی کے طریق پر، انہی کے ماڈل پر ہم سب بھی جو ان کے پیروکار ہیں، جو ان کی گواہی دیتے ہیں، جو ان کی فرما برداری اور پیروی کرتے ہیں، ہم بھی وہ جلالی بدن، وہ آسمانی بدن حاصل کریں گے جو خداوند یسوع المسیح نے حاصل کیا. اس بدن کے حوالے سے بھی کچھ خداوند کے خادموں نے خاص طور پر انڈیا سے ریکویسٹ کی، وہ جاننا چاہتے تھے، وہ سیکھنا چاہتے تھے. تو میں انہیں مختصراً بتاتا جاؤں کہ عزیزو، واقعی خداوند یسوع المسیح جب اٹھائے گئے تو وہ روح کی حالت میں نہیں بلکہ وہ جسم کی حالت میں اٹھائے گئے تھے، مگر یہ جسم آسمانی تھا، یہ جسم جلالی تھا. اور اس کے ریفرنس کے لیے آپ ضرور پڑھیے گا پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب، فرسٹ کرنتھینز اس کا چیپٹر 15، جہاں پر پولوس خداوند یسوع المسیح کے جی اٹھنے کے حوالے سے اور ہمارے جی اٹھنے کے حوالے سے بڑی تفصیل سے بتاتا ہے. وہ یہ ٹائٹل، پہلے پھلوں کا ٹائٹل یوز کرتا ہے خداوند یسوع المسیح کے لیے، پہلے پھلوں کی عید پہ، بیکوریم پہ، چونکہ خداوند یسوع المسیح زندہ ہوئے تھے تو وہ اس کا ریفرنس یوز کر رہا ہے. اور پھر خاص طور پر اس کی 40ویں آیت میں بتاتا ہے کہ آسمانی بھی جسم ہے اور زمینی بھی، مگر آسمانیوں کا جلال اور ہے اور زمینیوں کا اور. آسمانیوں کا جلال اور
کیا مطلب؟ کہ آسمانی جسم کی استعداد، کیپیسٹی، کیپبلٹی از مچ مور ہائر دین واٹ دی ارتھلی باڈی کین ہیو. جو زمینی جسم ہے اس کی استعداد سے، اس کی کیپیسٹی سے، آسمانی جسم کی کیپیسٹی، کیپبلٹی بہت زیادہ ہے. ہمارے پاس وقت نہیں، لیکن مختصراً ایک مثال دیے دیتا ہوں، ایک ایگزامپل دیتا ہوں. جس طرح خداوند یسوع المسیح، وہ جو بند کمرہ تھا، دروازے بند تھے، دیواروں میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی، لیکن خداوند یسوع المسیح اپنے شاگردوں کے پاس آ گئے، اور پھر وہ روح میں نہیں تھے، وہ جسم میں تھے، آسمانی جسم میں، کیونکہ دیکھے کہ وہ وہاں پر ان کے ساتھ مچھلی بھی کھاتے ہیں. جسمانی جسم لکھا ہے کہ بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے، کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے، نفسانی بویا جاتا ہے. لیکن عزیزو، جو بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے، اگر وہ خداوند یسوع المسیح پر ایمان کی حالت میں بویا گیا ہے تو جلال کی حالت میں جی اٹھے گا. جو کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے وہ قوت کی حالت میں جی اٹھے گا، اور جو نفسانی بویا جاتا ہے وہ روحانی جی اٹھے گا. اور ہم بھی اس امید پر خداوند یسوع المسیح کی قیامت پر، اس کے مرنے اور جی اٹھنے پر ایمان لائے ہیں کہ ہم خاکی سے آسمانی بدن میں تبدیل ہوں گے. وہ بدن جو فنا کا جامہ نہیں پہنے گا بلکہ بقا کا وارث ہوگا. وہ بدن جب پولوس رسول کہتے ہیں کہ نرسنگا بجے گا، نرسنگوں کی عید کا وقت ہوگا، اور ہم جو جیتے ہیں ہم بدل جائیں گے. جو مردے ہیں وہ غیر فانی حالت میں اٹھیں گے، اور ہم اگر زندہ ہوئے تو ہم بدل جائیں گے. وی مسٹ ٹرانسفیگر، وی مسٹ چینج، وی مسٹ ٹرانسفارم، وی مسٹ اچیو. ہمیں وہ حاصل کرنا ہے آسمانی بدن. ہمارا فانی جسم بقا کا جامہ پہنے گا، اور ہم حیات ابدی کا آسمانی لباس، آسمانی جسم پہنیں گے، تاکہ ہم موت کے ڈنک سے آزاد ہو جائیں. ہاللیلویہ عزیزو، دس از ویری ایکسائٹنگ. یہ بہت دلچسپ اور انٹرسٹنگ اور پر امید ڈسکشن ہے. لیکن میں آپ کو باب کے آخر میں جو لاٹس ڈرا کی جا رہی ہیں، جو قرعہ ڈالا جا رہا ہے یوستس اور متیہ کے حوالے سے، اس کے حوالے سے بھی بتاتا چلوں، کیونکہ لاٹس ڈرا کرنا، قرعہ ڈالنا کوئی نیا فینومینن نہیں ہے. عزیزو، جب میں نے اس کی تحقیق اور تفتیش شروع کی، کیونکہ مجھ سے کچھ عرصہ پہلے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا یہ واحد بات ہے، اونلی انسیڈنٹ ہے جہاں پر لاٹس ڈرا کی جا رہی ہیں، تو آپ حیران ہوں گے کہ دیر آر 70 اوکیزنز، 70 مرتبہ تناخ میں، یعنی سو کالڈ پرانے عہد نامے میں، اور 7 مرتبہ نیو ٹیسٹمنٹ میں، برت حدشاہ میں، نئے عہد نامے میں، خداوند کے کلام میں قرعہ ڈالنے کے حوالے سے بتایا اور سکھایا جا رہا ہے. میں مختصراً اس حوالے سے بھی آپ کو انلائٹن کرتا جاؤں، کچھ اہم اور چیدہ واقعات آپ کے گوش گزار کرتا جاؤں. جیسے یشوع کی کتاب میں، ان دا بک آف جوشوا، ہم چیپٹر 14 سے چیپٹر 21 میں دیکھتے ہیں جو قبائل کو ان کی جگہیں دی جا رہی ہیں پرومسڈ لینڈ میں، وعدہ کی سرزمین میں، وہ قرعہ ڈال کر دی جا رہی ہیں. پھر نمبرز، گنتی کی کتاب، اس کا 26 چیپٹر اگر ہم دیکھیں تو ہم دیکھیں گے کہ وہاں پر موسیٰ بھی قرعے کا استعمال کر رہا ہے، لاٹس کا استعمال کر رہا ہے خداوند کی ہدایت سے، تاکہ قبائل کو میراث، انہیریٹنس دی جا سکے. فرسٹ کرونیکلز میں، پہلی تواریخ میں، اس کے 24ویں باب میں ایک بہت اہم واقعہ ہے کہ کس طرح کاہنوں کے جو مختلف خاندان ہیں، مختلف گھرانے ہیں، ود ان دا ہاؤس آف ہارون کاہن، یعنی سردار کاہن ہارون کے گھرانے کے بیچ میں، اس کے بچوں کے بیچ میں ہی جو کاہنوں کے مختلف گھرانے تھے، کیونکہ وہ بڑھ گئے تھے، ان کی ڈیوٹی داؤد نے اور سلیمان نے قرعہ ڈال کے مقرر کی. پہلے سیموئیل کے 10ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں، فرسٹ سیموئیل چیپٹر 10 میں، کہ ساؤل جو اسرائیل کا پہلا بادشاہ تھا وہ بھی قرعہ سے منتخب اور چنا گیا. عزیزو، اور بھی کئی اہم واقعات ہیں، لیکن یونا کی کہانی کو اگر میں مینشن نہ کروں، جونا کی سٹوری کو، جس کو خداوند نے چنا اس کی خدمت کے لیے، لیکن وہ بھاگ گیا. لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جس جہاز میں وہ بھاگ رہا تھا اس میں جو پریشانی آتی ہے اس کو بھی
लॉट्स डालकर, कुर्रा डालकर हल किया जाता है। कुर्रा कई मुख्तलिफ तरीक़ों से डाला जाता था। मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ कि स्टिक्स को, लकड़ियों को इस्तेमाल किया जाता था उनके ऊपर मार्किंग्स करके, या स्टोन्स को, पत्थरों को सिंबल्स डाल के यूज़ किया जाता था, या चिट्ठियाँ डाली जाती थीं और फिर उनको इंटरप्रेट करने के, उनको तशरीह और तफसीर करने के हवाले से मुख्तलिफ तरीक़ाकार थे। अभी मैंने ऊरीम और तूमीम का जिक्र बिल्कुल नहीं किया इस सारी सिचुएशन में। वो स्लाइटली डिफरेंट है इस बात से। जो सरदार काहिन के पास 2 पत्थर होते थे, लेकिन लॉट्स क्यों ड्रॉ की जाती थी, कुर्रा क्यों डाला जाता था अजीज़ो? इसलिए कि कुर्रा डालने की सबसे अहम वजह खुदावंद की मर्जी को जानना था। टू नो गॉड्स विल इन सिचुएशंस, उन हालात में जब कहीं और से खुदावंद की मर्जी मालूम नहीं हो रही, तो खुदावंद से दुआ करके, कुर्रा डाल के खुदावंद की मर्जी को मालूम किया जाता था। जैसे हम यहाँ पर एक्ट्स में, अमाल में देख रहे हैं। जैसे मैंने आपको 1 सैमुएल की मिसाल दी, जहाँ पर साउल को बादशाह बनाया जा रहा है। दूसरी अहम वजह, टू एक्सरसाइज ह्यूमिलिटी, यानी आजिज़ी, हलीमी, झगड़ों का ख़त्म कराना। क्योंकि मेरे साथ देखिए प्रोवर्ब्स 18:18, इमसाल 18:18, जहाँ पर लिखा है कि कुर्रा झगड़ों को माकूफ कराता है और ज़बरदस्तों के दरमियान फैसला कर देता है। जैसे मैंने आपको मिसाल दी 1 क्रॉनिकल्स की 24 चैप्टर की, जहाँ पर मुख्तलिफ घराने बढ़ गए हारून के घराने के बीच में, उसके बच्चों के घराने में, और वो सब काहिन थे क्योंकि वो हारून के घराने का हिस्सा थे। लेकिन दाऊद ने और सुलेमान ने लॉट्स ड्रॉ करके, कुर्रा डाल के उनका इंसाफ किया, ताकि सबको फेयर चांस मिल सके कि वो खुदावंद की खिदमत करें, उसकी हैकल में जाएं। लूका के पहले बाब में आप पढ़ सकते हैं कि ज़करिया, जो यूहन्ना का बाप था, वो भी अपनी फरीक की बारी के मुताबिक जाता है। जब उसका घराने की बारी आती है तब वो जाता है। अजीज़ो, ये एक बहुत दिलचस्प, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि लॉट्स, कुर्रा कई मुख्तलिफ सिचुएशंस में डाला जाता है। हम देखते हैं कि कुछ सिनफुल लॉट्स भी ड्रॉ की गई। जैसे रूमी सोल्जर्स ने खुदावंद यीशु मसीह के कपड़ों पर कुर्रा डाला। फिर हम जानते हैं एस्टर की किताब में कि हामान ने कुर्रा डाला कि किस दिन को, किस महीने को मैं जूइश कौम को, खुदावंद की चुनी हुई कौम को ख़त्म करूं, फिनिश करूं। इसीलिए उस ख़ास टाइम को, जिस टाइम पर खुदावंद ने अपनी कौम को हामान और उसके तबाहकुन मंसूबे से बचाया, पूरीम की ईद मनाई जाती है इसराइल में। पूरीम यानी लॉट्स, यानी कुर्रा, यानी चिट्ठियाँ डालने की ईद। अजीज़, ये टॉपिक इतना वसी है, इतना ब्रॉड है कि हम इसी पर कई घंटे बात कर सकते हैं। लेकिन जो मेन बात मैंने शुरू में बताई कि कुर्रा डालने का मेन मकसद दुआ करने के बाद, जैसे हमें पतरस और बाकी शागिर्द दिखाई देते हैं, कि खुदावंद की मर्ज़ी मालूम की जाए, खुदावंद का डिसीजन मालूम किया जाए। और खुदावंद का डिसीजन ये था कि मतिया को, जो खुदावंद की तरफ से तोहफ़ा उसका नाम है, उसको चुना जाए कि वो उन 11 का हिस्सा बने, 12वां शागिर्द बने। और ऐसा ही होता है। अजीज़ो, हमने भी अपनी ज़िंदगी में खुदावंद की मर्ज़ी को मालूम करना है। खुदावंद की मर्ज़ी जो हमारे लिए बरकत की, हमारे लिए ज़िंदगी की, हमारे लिए बहुतात की, इफ़रात की मर्ज़ी है। जैसे खुदावंद ने अपने जी उठने के बाद पतरस को कहा, जब वो मछली का कोई शिकार न कर सका, कि अपनी कश्ती के दाईं जानिब डाल। वो खुदावंद की मर्ज़ी थी, और हम जानते हैं कि खुदावंद की मर्ज़ी उसको ब्लेस करने की थी। खुदावंद आपको भी, मुझे भी कसरत से, इफ़रात से, अबंडेंस से ब्लेस करना चाहता है। आएँ खुदावंद की मर्ज़ी मालूम करें, खुदावंद की मर्ज़ी पर चलें, खुदावंद के साथ चलें। खुदावंद आप सबके साथ हो। आमीन।